नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, बात करेंगे पाकिस्तानी सियासत के हवाले से। इमरान खान ख़त्म शुद का जो ट्रेंड चल रहा था, उस गुब्बारे से हवा निकल गई। दूसरा, इमरानी सियासत का खात्मा करने वाले खुद सियासत से क्यों आउट हो गए। और तीसरा, हम बात करेंगे कि जो पॉलिसी बनाई जा रही है, आधा मेरा आधा तेरा, नवाज जरदारी हुकूमत कामयाब हो पाएंगे या नहीं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जब इमरान खान बमुकाबले एस्टेब्लिशमेंट का ये टाकरा शुरू हो गया और उसमें निगरान कठपुतलिया जो है वो बरसरे बेकार रहे, उन्होंने हर मुमकिन ताउन की, जुडिशरी उसके साथ रही और कुछ सहाफ़ियों के ज़रिए या कुछ सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर के ज़रिए एक ट्रेंड चलाया गया कि इमरान खान ख़त्म शुद, यानी कि ये मुहर लगाने की कोशिश की गई हर जगह पे और उससे वाज़ेह मैदान में नज़र भी आ रहा था कि इमरान खान को आउट कर दिया, शाह महमूद कुरैशी को आउट कर दिया, परवेज़ इलाही को आउट कर दिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो टॉप के लीडरशिप थे, कहीं किसी के कागज़ात नामज़दगी मुस्तरद तो कहीं रोपोश, कहीं अदालत इश्तिहारी। जो अंडर 16 इमरान खान कहते थे कि अंडर 16 खिलाड़ियों को मैंने ग्राउंड में उतारा, फिर उसी अंडर 16 को न किसी को जलसे की इजाज़त थी, न किसी को रैली की इजाज़त थी, न किसी को कॉर्नर मीटिंग की इजाज़त थी। बल्ले का निशान तक सुप्रीम कोर्ट के काजी ने ले लिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अंडर 16 टीम बकौल इमरान के उसको शदीद तरीन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। जो तस्दीक कुनिंदा थे या तायद कुनिंदा थी, उनको उठाया गया, लोगों को ज़बरदस्ती जो है वो इंतखाबात से दस्तबरदार करने के ऐलानात किए गए और पंजाब पुलिस उसमें बरसरे इक़्तिदार रही, बरसरे पैकार रही और उन्होंने हर फ्रंट में इनकी कोशिश जो है वो किरदार अदा किया। फिर जब आम इंतखाबात हुए 8 फरवरी को, तो पाकिस्तानी अवाम ने एस्टेब्लिशमेंट का गुब्बारा फोड़ दिया। पाकिस्तान के जो जिस मौसूफ को जो 4 साल जलावतनी के बाद आए थे और नेल्सन मंडेला बनने की कोशिश की गई थी या बनाने की कोशिश कराई गई और उनके बड़े बड़े इश्तिहारात चलाए गए, वजीर आजम नवाज शरीफ। तो 8 फरवरी को जब इंतखाबी अमल हुआ, नताइज सामने आए, तो पाकिस्तानी अवाम ने नेल्सन मंडेला को भी रिजेक्ट किया और एस्टेब्लिशमेंट के गुब्बारे से भी हवा निकाल ली। फिर साथ ही जब वो कुछ मुज़ाकरात की कोशिश भी की गई, लेकिन नाकामी पर धांधली, तारीख के बदतरीन धांधली किए गए और नशिस्तें कम कर ली गई। दूसरे पॉइंट पे बात करेंगे कि दो शख्सियात थे जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था। उन्होंने अपनी जमातें बनाई, उन्होंने इमरानी सियासत को ख़त्म करने की कोशिश की। जहांगीर तरीन और परवेज़ खटक। जहांगीर तरीन ने पंजाब में IPP इस्तेहकाम पाकिस्तान के नाम से एक जमात बनाई, वो उनके सरबराह रहे और वहाँ पे PTI के लोगों को मुकदमात जिन पे थे उनको उठवाया, उनसे जो है इस्तेहकाम पाकिस्तान में शमूलियत का ऐलान करवाया, झंडे उसके गले में डाल दिए और वो PTI से लाताल्लुकी का इजहार करते रहे और वो इमरानी सियासत के खात्मे की कोशिश में मगन रहे। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा के परवेज़ खटक जो है वो, उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा की MPs जो PTI के रहनुमा थी, उनको अपने साथ मिलाने की और PTI से दस्तबरदार होने की हर मुमकिन कोशिश की। जहांगीर तरीन के जलसे होते थे तो वो कहते थे हमने PTI की सियासत दफन कर दी, हमने इमरान की सियासत दफन कर दी, हमने PTI की जो पॉलिसी थी, जो नारे थे वो ख़त्म कर दिए। और फिर हुआ ये कि 2 हलकों से वो इंतखाब लड़े, मुल्तान से और लोधरा से, जो अपने घर का हल्का है। अपने घर के हल्के पे उसको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने शिकस्त दी और मुल्तान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आमिर डोगर ने उसको शिकस्त दी। परवेज़ खटक को खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने हर जगह शिकस्त दी। परवेज़ खटक 7 हलके थे उनके, वो खुद 2 हलकों पे उनका बेटा, उनका भतीजा ये खड़े थे, उनका दामाद, और ये सारे जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनके बुर्ज गिरा दिए, उनको सियासत से आउट कर दिया। दोनों ने आज, बल्कि कुछ देर पहले सोशल मीडिया के ज़रिए, ट्विटर के ज़रिए
جہانگیر ترین نے اپنا ایک ٹویٹ میں کہا کہ میں استحکام پاکستان کی صدارت سے مستعفی ہو رہا ہوں اور ساتھ ہی میں سیاست سے کنارہ کش ہوتا ہوں، جبکہ اس کے بعد پرویز خٹک کا بھی موقف سامنے آیا کہ میں سیاست سے کنارہ کش تو نہیں ہوتا، لیکن میں فی الحال عہدے سے مستعفی ہوتا ہوں اور میں ریسٹ کرنا چاہتا ہوں، یعنی کہ رخصتی پر جانا چاہتا ہوں۔ اب جنہوں نے عمران کی سیاست کو ختم کرنے کی کوشش کی وہ آج خود سیاست سے آؤٹ ہو گئے۔ تیسرے نمبر پہ جو ٹاپ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو وفاق میں حکومت نہ دینے کی اسٹیبلشمنٹ کی جو کوششیں ہیں وہ جاری ہے۔ نواز زرداری اتحادی حکومت بنانے جا رہی ہے، پی ڈی ایم 2 کی شکل میں یہ اتحادی حکومتی ہوں گے، لیکن اس میں اس بار بہت ساری جماعتیں جو ہے وہ نہیں ہوں گے، کچھ چھوٹے موٹے جو جماعتیں ہیں وہ نہیں ہوں گے۔ اس اتحادی حکومت میں ایم کیو ایم ہوگی، پاکستان پیپلز پارٹی، مولانا صاحب جو 2 نشستیں ہیں ٹوٹل، لیکن وہ ضرور اپنا کوئی حصہ مانگ لیں گے۔ تو بظاہر جو پالیسی ہے یا جو نکات سامنے آ گئے ہیں اس پہ یہ ہے کہ آدھا تیرا آدھا میرا، یعنی کہ جو 2.5 سال کا ٹینیور ہوگا اس میں پی ایم ایل این کے وزارت عظمیٰ ان کے پاس ہوگی، اور جو 2.5 سال کا ٹائم ہوگا اس میں پیپلز پارٹی کی وزارت عظمیٰ جو ہے ان کے پاس ہوگی۔ پہلے کا جو 2.5 سال کا ٹینیور ہے اس میں وزیر اعلیٰ جو ہوں گے وہ شہباز شریف ہوں گے، جو آخری 2.5 سال ہوں گے اس میں وزیر اعظم شہباز شریف ہوں گے، اور پھر جو آخری 2.5 سال ہوں گے اس میں وزیر اعظم بلاول زرداری ہوں گے، اور یوں یہ معاملات جو ہے وہ طے پائیں گے۔ اگر سابق صدر آصف علی زرداری کو جو ہے وہ صدارت دیتے ہیں تو پھر اسپیکر قومی اسمبلی کا جو عہدہ ہے وہ مسلم لیگ نون کے پاس جائے گا۔ اگر نواز شریف کو صدارت کے لیے منتخب کرتے ہیں تو پھر جو اسپیکر قومی اسمبلی کا عہدہ ہے یا نشست ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو دیں گے، اور پنجاب میں وزیر اعلیٰ جو کہ زرداری نے خود مریم نواز کا نام دیا تھا تجویز کر دیا، تو اب دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ پھر پیپلز پارٹی شاید گورنرشپ لیں گے اور ساتھ ہی کوئی اسپیکر پنجاب اسمبلی کا عہدہ بھی لیں گے۔ تو یہ آدھا تیرا آدھا میرا والی کہانی چل رہی ہے، اس پہ ابھی معاملات چل رہے ہیں، ابھی کوئی خاص پیش رفت تو ہوئی نہیں لیکن معاملات چل رہے، اور پنڈی کے کوششوں پہ جو ان کی کٹ پتلی نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی ہے ان کی کاوشوں پہ، ان کا ایک ٹاؤٹ کا کردار نبھاتے ہوئے یہ سب کچھ چل رہا ہے۔ اسلام آباد میں بھی ملاقاتیں ہوئی، ابھی بھی آج بھی پیپلز پارٹی کا بھی اجلاس تھا تو اس میں کوئی فیصلہ کر لیں گے، اور مسلم لیگ نون اپنی حد تک فیصلہ کر لیں گے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔